मुलजिमा रदा दोस्त से शादी करना चाहती थी, बच्चे रुकावट बने तो जान ले ली। इछरा में 3 बच्चों को कत्ल करने वाली मां से मुतालिक तहलका खेज इंकशाफात। इब्तदाई तफ्तीश के मुताबिक मकतूला खातून की झंग के शहरियार से दोस्ती थी। मुलजिमा का शहरियार से रोज़ाना फ़ोन पर रब्ता होता, ऑनलाइन पैसे भी मंगवाती। मुलजिमा शहरियार से शादी करना चाहती थी, इसी मकसद के लिए बच्चे रुकावट बने तो मुलजिमा ने मासूम बच्चों को कत्ल कर दिया। कॉल डेटा रिकॉर्ड ने मां की खूनी कहानी का पर्दा चाक किया। पुलिस ने तफसील पूछगछ के बाद रदा को शौहर के रमज़ान को रिहा कर दिया। गुलबर्ग इंडिगो होटल सानहे के बाद बनने वाले नए कवानीन पर अमल दरामद न हो सका। बिग सिटी प्लाजा के पास रेस्क्यू 1122 और सिविल डिफेंस का सर्टिफिकेट मौजूद न था। लेस्को कवानीन की भी खिलाफ वर्जी, इमारत में बिजली की वायरिंग और सेफ्टी के हवाले से लेस्को का क्लियरेंस भी गायब। नोटिस जारी होने के बावजूद LDA अहकामात पर अमल करवाने में नाकाम रहा। इंडिगो होटल से चंद मीटर दूरी पर वाक़ई प्लाजा में SOPs की खिलाफ वर्जी क्यों होती रही? ताजे बरादरी और शहरियों का जिम्मेदार अफसरान के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा। सूरज ढलने के बावजूद शहर की फ़ज़ा गर्म, रात गए भी गर्मी की लहर बरकरार। दिन के औक़ात में पारा 42 डिग्री को छू गया। झुलसा देने वाली गर्मी ने शहरियों का जीना मुहाल कर दिया। महकमा मौसमियात के मुताबिक आने वाले दिनों में भी बादल बरसने का कोई इम्कान नहीं। अल्ट्रा वायलेट इंडेक्स खतरनाक हद तक बढ़ गया। एक हफ्ते में 19 अशिया महंगी, 9 सस्ती हुई। इदारा शुमारियात ने हफ्तावार बुनियादों पर महंगाई से मुतालिक रिपोर्ट जारी कर दी। इदारा शुमार के मुताबिक सालाना बुनियादों पर महंगाई की शरह 13.98% की सतह पर पहुंच गई। गुज़िश्ता एक हफ्ते में मटन फ़ी किलो 10 रुपये 39 पैसे मजीद महंगा हो गया। मजमूई तौर पर 23 अशिया ज़रूरिया की कीमतों में इस्तेहकाम रहा। हफ्तावार मामूली कमी के बावजूद सालाना बुनियादों पर महंगाई 14% के करीब रिकॉर्ड किया गया। इदारा शुमारियात ने मुल्क के 17 बड़े शहरों से कीमतों के अदाद शुमार। पंजाब असम्बली इजलास में गंदम की खरीदारी के मामले पर बहस की तैयारी मुकम्मल। सेक्रेटरी फूड को गंदम खरीदारी के मुकम्मल अदाद शुमार ऐवान में पेश करने का हुक्म। महकमा खुराक को मरासला जारी, मुतालिका वजीर के लिए जामिया ब्रीफिंग तैयार करने की हिदायत। बारदाना की तकसीम और स्टॉक की तफसीलात पंजाब असम्बली में पेश की जाएंगी। इजलास के दौरान किसानों के मसाइल पर अरकान असम्बली की तजावीज़ को भी नोट किया जाएगा। साबिक चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट कासिम खान की साहिबजादी रिश्ता इज़्दिवाज से मुंसलिक। शादी की तकरीब में चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी, वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ और गवर्नर पंजाब सलीम हैदर की शिरकत। वफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस अमीन उद्दीन खान, चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट आलिया नीलम की शिरकत। लाहौर हाई कोर्ट के जजेस जस्टिस आबिद अजीज शेख, जस्टिस शहद करीम और जस्टिस जवाद हसन शरीक हुए। जस्टिस अली ज़िया बाजवा, जस्टिस साजिद महमूद सेठी और जस्टिस सुल्तान तनवीर भी मेहमान खुसूसी शामिल थे। चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप मियां आमिर महमूद भी शरीक हुए। कानूनी और सियासी शख्सियात ने नौ ब्याता जोड़े के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। ज़राअत मुल्क की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। सीनियर वजीर पंजाब मरियम औरंगजेब का एंटी फूड इन्वेस्टमेंट फोरम की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। बोली, ज़रई शोबे में सरमायाकारी के हुजूम में नुमाया इजाफा हुआ। पोटोहा रीजन में छोटे डैम्स की तामीर जारी है, जिससे आबपाशी के मसाइल में कमी आएगी। निजी शोबे के ताउन से इकनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन के अहदाफ हासिल किए जाएंगे, जिससे न सिर्फ मईशत मजबूत होगी बल्कि किसानों की आमदन में भी इजाफा होगा। बाइक सब्सिडी प्रोग्राम के तहत पंजाब भर में 1,33,000 बाइक्स रजिस्टर्ड। महकमा एक्साइज ने 1,33,000 बाइक्स मालिकान के नाम मुफ्त ट्रांसफर कर दी। रजिस्टर्ड बाइकर्स को फी बाइक 2,000 रुपये की सब्सिडी दी जाएगी। बाइक्स रजिस्ट्रेशन पर 1,000 रुपये की फीस मुकम्मल तौर पर मुआफ। रजिस्ट्रेशन कार्ड पर लिए जाने वाले 1,300 रुपये भी मुआफ कर दिए गए। रजिस्ट्रेशन मुकम्मल करने वाले बाइकर्स ही 2,000 रुपये की सब्सिडी के हकदार होंगे। शहरियों पर माली बोझ कम करने के लिए रजिस्ट्रेशन और ट्रांसफर का अमल आसान और मुफ्त कर दिया गया।
سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کی زیر صدارت زراعت اور لائف سٹاک کی کارکردگی پر اجلاس، محکمہ زراعت کی مجموعی طور پر 35 ترقیاتی اسکیموں کی پیش رفت کا معائنہ، وزیر اعلیٰ پنجاب کی کسانوں کے لیے 8 خصوصی اسکیموں پر بریفنگ کی گئی۔ مریم اورنگزیب کی زراعت اور لائف سٹاک کے شعبوں میں جاری اصلاحات کو جلد مکمل کرنے کی ہدایت، بولی قرعہ اندازی کے ذریعے 22,000 ٹریکٹرز کی سبسڈی پر دی گئی۔ ٹریکٹرز کی تقسیم کے لیے قرعہ اندازی کا طریقہ کار اپنایا گیا، کسانوں کو جدید مشینری کی فراہمی سے فی ایکڑ پیداوار میں اضافہ ہوگا۔ پنجاب آب پاک اتھارٹی میں مالی بے ضابطگیوں کا انکشاف، آر او پلانٹس کی مہنگی خریداری سے قومی خزانے کو 12 کروڑ 72 لاکھ روپے کا بھاری نقصان، آڈیٹر جنرل نے پنجاب آب پاک اتھارٹی میں سنگین کرپشن پر سوالات اٹھا دیے۔ 536 آر او پلانٹس کی تنصیب میں قواعد کی دھجیاں اڑاتی گئیں۔ ٹیکسز اور فی ڈلیوری اخراجات پلانٹ کی قیمت میں شامل ہونے کے باوجود دوبارہ وصول کیے گئے۔ قواعد کے منافی ٹھیکیدار کا 20% منافع الگ سے شامل کر کے خزانے کو چونا لگایا گیا۔ پنجاب حکومت نے تزئین و آرائش پر 50 ارب روپے خرچ کر ڈالے، 9 ماہ کے غیر ترقیاتی اخراجات کی تفصیلات سامنے آ گئیں۔ پنجاب اسمبلی میں پیش ہونے والی رپورٹ کے مطابق اخراجات کے بڑے اعداد و شمار منظر عام پر گزشتہ 9 ماہ میں تنخواہوں کی مد میں 432 ارب روپے ادا کیے گئے۔ حکومت پنجاب کی سود کی مد میں 34 ارب روپے کی بھاری رقم ادا کی۔ جنڈیالہ روڈ سے بھیسن گاؤں تک سڑک کا سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب، اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق اور صوبائی وزیر سماجی بہبود اور بیت المال سہیل شوکت بٹ نے افتتاح کیا۔ شرکا سے خطاب کرتے ہوئے بولے، ایاز صادق کا کہنا تھا کہ ایران پاکستان کے درمیان کوئی بداعتمادی نہیں، اختلافی مسائل پر کچھ کہنا مناسب نہیں، فیصلہ وہی ہوگا جو ایران اور امریکہ کے مفاد میں ہوگا۔ صوبائی وزیر سماجی اور بہبود و بیت المال سہیل شوکت بٹ بولے، اسپیکر قومی اسمبلی نے حلقے کی عوام سے کیے وعدے پورے کیے ہیں۔ ایک پارٹی کہتی تھی وعدے پورے کرنے ضروری نہیں، وہ پارٹی ترقیاتی وعدوں پر یو ٹرن کر لیتی تھی۔ بیواؤں اور یتیموں کو 1-1 لاکھ روپے دیں گے، وزیر اعلیٰ کے معاون خصوصی برائے زکوٰۃ و عشر راشد نصر اللہ کی لاہور پریس کلب میں گفتگو، بولے رحمت کارڈ کے تحت 50 لاکھ افراد کو سہولت فراہم کی جائے گی، لہر منصوبے کے تحت ترقیاتی کام اگلے برس کے وسط تک مکمل ہو جائیں گے۔ سیکیورٹی ایپ ڈاؤن لوڈ نہ کرنے والے اسکولوں کے خلاف ایجوکیشن اتھارٹی کا ایکشن، لاہور میں 1100 نجی اسکولوں کی رجسٹریشن منسوخ کر دی گئی۔ رجسٹریشن کی تجدید کے لیے دی گئی درخواستیں قواعد پر پورا نہ اترنے پر خارج۔ ایجوکیشن اتھارٹی حکام کے مطابق SOPs پر عمل درآمد نہ کرنے والے اسکولوں کو جرمانہ ہوگا۔ اسکولوں کو قواعد پورے کرنے کے لیے ایک اور موقع دیا گیا۔ SOPs مکمل کرنے والے اسکولوں کو دوبارہ رجسٹریشن ملے گی۔